बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके साथ एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने लगा हूँ और एक ख़तरनाक तब्दीली जो हमारे माशरे में वकूअ पज़ीर है और खामोशी सी हो रही है। हमारे बच्चे अपनी फितरी उम्र से पहले मैच्योर हो रहे हैं या बालिग हो रहे हैं, बड़े हो रहे हैं। जिस्मानी और हार्मोनल उसकी वजूहात हैं, उसकी वजह से बालिग होते जा रहे हैं। और ये मसला सिर्फ बच्चियों का नहीं है, सिर्फ माहवारी का नहीं है, सिर्फ पीरियड्स का नहीं है, बल्कि बच्चे या मेल्स जो हैं वो भी इसका शिकार हो रहे हैं और वो भी इसकी जद में है। आज बतौर मेडिकल कंसल्टेंट मेरे पास बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं और बहुत सारे ऐसी माएँ आके पूछती हैं कि जी बच्चे में ये मसाइल हो रहे हैं, बच्चे में इस तरह के मसाइल आ रहे हैं, तो उसका क्या हल है। आज मैं इसलिए इस पर बात करने लगा हूँ कि ये मसला रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है और ये बहुत खतरे की अलामत है हमारे लिए। अब इसको समझते हैं कि ये होता क्या है, अर्ली प्यूबर्टी है क्या। अर्ली प्यूबर्टी मेडिकल साइंसेज में इसको प्रिकॉशियस प्यूबर्टी कहा जाता है। और लड़कियों में अगर 8 साल से पहले और लड़कों में 9 साल से पहले बलोगत की अलामत आना शुरू हो जाती हैं। और ये हो क्यों रहा है, ये हमारा एंडोक्राइन डिसरेगुलेशन की वजह से हो रहा है। एंडोक्राइन डिसरेगुलेशन जो है, ये इसकी वजह आगे मैं बताऊंगा कि इसकी क्या वजूहात हैं और ये हो क्यों रहा है। असल में होता ये है कि हमारा जो दिमाग है, हमारा जो बॉडी है और जो हमारा हार्मोनल सिस्टम है या एंडोक्राइन सिस्टम है, ये आपस में बैलेंस के साथ चलते हैं। एक दूसरे के साथ इनका कनेक्टिविटी होता है, इंटीग्रेटेड होते हैं। और जब ये कनेक्टिविटी, ये इंटीग्रेशन, ये बैलेंस गैर मुतवाज़ी हो जाए, टूट जाए, ब्रेक हो जाए, तो क्या होता है कि बॉडी उसको सुनना, आपके जो हार्मोनल सिस्टम है उसको सुनना छोड़ देती है और फिर ये आगे चल के एंडोक्राइन डिसरप्शन का बायस बनता है और एंडोक्राइन डिसरेगुलेशन का बायस बनता है। और यही एंडोक्राइन डिसरेगुलेशन जो है वो अर्ली प्यूबर्टी की वजह बनता है। और ये होता क्यों है? बच्चों का जिस्म जो होता है खुद फैसला नहीं करता कि उन्होंने कब बालिग होना है, या ये बच्चों के अपने इख्तियार में नहीं होता, बल्कि होता क्या है कि ये फैसला हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और गोनाडल एक्सिस, ये 3 चीजें मिलकर करती हैं। और जब मुसलसल आपका माहौल, आपका एनवायरनमेंट ये पैगाम दे रहा है कि खुराक ज्यादा है, आपकी जो हरकत है, वो बॉडी जो फिजिकल मूवमेंट है वो कम है और टॉक्सिन्स हर तरफ हैं, तो दिमाग क्या करता है, सर्वाइवल मोड पर चला जाता है कि दिमाग कहता है कि किसी तरह से सर्वाइव कर लिया जाए और जिस्म को जल्दी बालिग होने की कोशिश करता है। और ये कोई इर्तिका नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये मुसलसल दबाव का रद्द अमल है जो आप अपने बॉडी को, आप अपने ब्रेन को दे रहे हैं। हो क्यों रहा है? गलती कहाँ पे हो रही है? गलती हो रही है आपकी सबसे पहले डाइट में। डाइटरी मिस्टेक्स की अगर मैं बात करूं तो उसमें हम बच्चों को क्या दे रहे हैं? ज्यादा मैदा, चीनी, फास्ट फूड, पैक्ड फूड, स्नैक्स, ड्रिंक्स और पता नहीं क्या क्या, एनर्जी ड्रिंक्स। ये सारे क्या करते हैं? ये करते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस कॉज। और इंसुलिन बच्चों के अंदर, जी हाँ, बच्चों के अंदर भी इंसुलिन रेजिस्टेंस कॉज करते हैं और इंसुलिन का लेवल बॉडी के अंदर बढ़ा देते हैं। जब इंसुलिन का लेवल बॉडी के अंदर बढ़ता है तो इससे क्या होता है कि बॉडी के अंदर फैट्स ज्यादा स्टोर होना शुरू हो जाते हैं, जिसको आप मोटापा कह लें, या जो फैट्स की मिकदार है वो बॉडी के अंदर ज्यादा हो जाती है। और यही जब फैट्स ज्यादा स्टोर होते हैं तो ये एस्ट्रोजन हार्मोन पैदा करते हैं। एस्ट्रोजन हार्मोन पैदा होने की वजह जो है, उससे क्या होता है कि लड़कियों के अंदर या बच्चियों के अंदर जल्दी प्यूबर्टी आ जाती है, पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं। और बच्चों के अंदर या लड़कों के अंदर, मेल्स के अंदर इसकी जो अलामात आती हैं वो आती हैं उनके जो मर्दाना या टेस्टोस्टेरोन इम्बैलेंस है, मतलब टेस्टोस्टेरोन कम रह जाता है, जो उनके जो मेल फीचर्स हैं, मेल कैरेक्टर्स हैं, वो कम बिल्ड होते हैं और जो एस्ट्रोजन हार्मोन है वो ज्यादा हो जाता है। तो उससे क्या होता है कि उनके जो मेल कैरेक्टर्स हैं उसके मसाइल शुरू हो जाते हैं, मेल्स के प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। और इसके अलावा मूड स्विंग्स आते हैं, जारियत, एक एग्रेसिव मोड पे बच्चे चले जाते हैं। और उसके अलावा अर्ली ग्रोथ ऑफ हेयर्स है, जो बाल हैं वो जल्दी उगना शुरू हो जाते हैं। उसके साथ एक्नी ज्यादा होता है और ये मेटाबॉलिक ड्रिवन प्यूबर्टी है, ना कि एक फितरी या एक जो टाइम पे जिस प्यूबर्टी ने आना था। अच्छा, दूसरी चीज जो हमारे यहाँ पे कॉमन है, जो वजह बन रही है, वो प्लास्टिक और गर्म खाने हैं। प्लास्टिक के जो डब्बे हैं उनके अंदर, प्लास्टिक की बोतलों के अंदर आप अगर पैक शुदा खुराक, मतलब उसको खुराक को पैक करते हैं, तो ये सब एंडोक्राइन डिसरप्टिंग केमिकल्स, जो हमारा एंडोक्राइन सिस्टम है उसके डिसरप्टर्स जो है वो छोड़ते हैं। आपका बीपीए, इसी तरह से फ्थालेट्स, और ये केमिकल्स क्या करते हैं, ये एस्ट्रोजन जैसे सिग्नल्स देते हैं। मतलब ये खुद हार्मोन नहीं होते, लेकिन ये हमारे एंडोक्राइन सिस्टम को डिसरप्ट करते हैं और ये बिल्कुल एंडोक्राइन सिस्टम को वही मैसेज देते हैं जो आपके एस्ट्रोजन हार्मोन ने देना था। टेस्टोस्टेरोन को जो है ना वो सप्रेस कर देते हैं। और इससे क्या होता है कि बच्चे का जिस्म फर्क नहीं कर पाता कि ये असल हार्मोन है या जो हमारे बॉडी का कुदरती हार्मोन है ये वो वाला है। उसकी वजह से क्या होता है कि कुदरती जो प्यूबर्टी है या जो उसकी एज के साथ उसकी प्यूबर्टी होनी थी, उसका जो निज़ाम है वो पूरा ख़राब हो जाता है। और इसके अलावा जो एक और चीज़ है, तीसरी चीज़, वो पेस्टिसाइड्स हैं। जी हाँ, जो हम अनाज खाते हैं, जो हम सब्जियाँ खाते हैं, जो हम फल खाते हैं, इसके ऊपर पेस्टिसाइड्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। जहरीले केमिकल्स जिनकी जो मतलब कह लें कि
اس کے فنگل، اس کے بیکٹیریل اٹیک سے بچانے کے لیے ہوتا ہے، دیگر جو اس کی بیماریاں ہوتی ہیں اس سے محفوظ رکھنے کے لیے ہوتا ہے۔ یہ کیا کرتے ہیں، جب مارکیٹ میں آتے ہیں ہم اپنے گھروں میں لے کے آتے ہیں تو اس کے اوپر جو سبزیاں ہیں یا جو پھل ہیں ان کے اوپر پیسٹیسائڈ موجود ہوتے ہیں، اس کی باقیات موجود رہتی ہیں، وہ بالکل ختم نہیں ہوتی، اور یہ کیا کرتے ہیں جب باڈی میں آپ سبزی کے ساتھ جا رہے ہیں یا پھل کے ساتھ جا رہے ہیں تو یہ باڈی میں کیا کرتے ہیں، تھائرائیڈ فنکشن کو خراب کر دیتے ہیں۔ یہ باڈی میں تھائرائیڈ فنکشن کو خراب کریں گے، انسولین ریزسٹنس کو بڑھائیں گے، اور یہ آگے چل کے سیکس ہارمونز کو بھی ڈسرپٹ کر دیتے ہیں۔ جی ہاں، جب سیکس ہارمونز کو ڈسرپٹ کریں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ لڑکے اور لڑکیوں دونوں میں پھر وہی جو بات اینڈوکرائن ڈسرپٹرز والی اور اینڈوکرائن ڈس ریگولیشن شروع ہو جائے گا، اور اس کے اثرات میلز اور فیمیلز دونوں میں یکساں ہیں، دونوں میں ایک جیسے ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ان کیمیکلز کے اثرات میلز میں اور طرح سے ہوں اور فیمیلز میں کم ہوں یا زیادہ ہوں، لیکن دونوں کے اندر جو فرق ہے یا ڈفرینس ہے وہ علامات کا آتا ہے۔ اور چوتھی چیز جو ہے وہ لائف سٹائل، ہمارا جو فیکٹرز ہیں وہ ہیں۔ بچوں کے اندر فزیکل ایکٹیویٹی کم ہے، حرکت نہیں ہے، جسمانی ورزش نہیں ہے، اور دباؤ زیادہ ہے۔ آج کا بچہ کیا کرتا ہے، کھیل کے میدان میں وہ نہیں جاتا، زیادہ بیٹھا رہتا ہے، اسکرین ٹائم اس کا زیادہ ہے، موبائل، ٹی وی، لیپ ٹاپس وغیرہ، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ انسولین بڑھتا ہے، وہی وائرل سائیکل جو دوبارہ سے شروع ہوتا ہے، فیٹ ماس بڑھتا ہے، چربی کا زیادہ ذخیرہ ہوتا ہے، اور یہ ہارمونل امبیلنس کاز کرتا ہے، ہارمونل امبیلنس کاز کرتا ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ باڈی کو پیغام مل رہا ہوتا ہے کہ آپ تیار ہو جاؤ، باڈی کو ایک میسج چلا جاتا ہے کہ آپ تیار ہو جاؤ، اور بلوغت جو ہے وہ جلدی شروع ہو جاتی ہے۔ اور اب میں بات کروں کہ اس کا سلوشن کیا ہے، اس کا حل کیا ہے، تو سب سے پہلے ڈائٹ۔ آپ نے اپنے بچوں کی ڈائٹ کیسے ٹھیک کروانی ہے، آپ نے ان کو، یہ ٹیمپریری کوئی حل نہیں ہے، یا آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ نے دو چار ہفتے یہ کر لیا تو آپ کا بچہ جو ہے وہ واپس ریورس کر لے گا، اس کو ٹھیک ہو جائے گا، بلکہ نہیں، یہ آپ کا مستقل حل ہے، آپ کا یہ پرماننٹ آپ کے بچے کا لائف سٹائل ہے، آپ کے بچے کا ڈائٹری انٹیک ہے، اور اس پر ہی اس نے عمل کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، گھر کا کھانا دیں، سادہ کھانا دیں، بچوں کو گھر کا کھانا دیں، اور آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کی جو سیزنل فروٹس ہیں وہ دینے ہیں، سیزنل ویجیٹیبلز دینی ہیں، اور اگر آپ پیسٹیسائڈز ریزیڈیوز جو ہیں اس سے آپ بچانا چاہتے ہیں تو آپ سبزیوں کو پانی کے اندر آپ آدھے گھنٹے کے لیے ڈپ کر کے رکھ دیں، اس کو آپ پانی کے اندر ایک برتن لیں، اس میں پانی بھر کے رکھیں، سبزی کو ڈال کے رکھ دیں آدھے گھنٹے کے لیے، تو اس سے کیا ہوگا کہ کافی حد تک جو پیسٹیسائڈ ریزیڈیوز ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ آپ نے بچوں کو دینی ہے فائبر والی غذائیں جن کے اندر ریشہ زیادہ ہے، ریشہ دار غذائیں دینی ہیں، اور پروٹین جو آپ کا قدرتی ذرائع سے حاصل ہوتا ہے۔ اور میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ جو پروٹینز ہیں، اینیمل پروٹین اس کا بہترین سورس ہے، وہ چاہے انڈے کی صورت میں ہو، چاہے وہ گوشت کی صورت میں ہو، چاہے وہ مرغی ہو، چاہے وہ فش ہو، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جو آپ نے چینی ہے اس کا تو بالکل استعمال نہ کروائیں، چینی اور میدا جو ہے وہ آپ ترک کروا دیں۔ آپ آٹا گھر میں استعمال کرتے ہیں وہ بھی ریفائنڈ یا وائٹ فلور استعمال نہیں کریں، دیسی گندم کا جو آٹا ہے وہ استعمال کریں، آپ باجرے کا آٹا استعمال کریں، گندم کی جو بہت زیادہ استعمال ہے وہ بھی اس کی ایک وجہ بنتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو ہم اکثر اگنور کر دیتے ہیں وہ ہے بیکری آئٹمز۔ جی ہاں، بیکری آئٹمز کے ہیزرڈز پہ میں ایک پہلے بھی ویڈیو کر چکا ہوں، آپ وہ ملاحظہ کر سکتے ہیں، میرے چینل پر موجود ہے۔ بیکری آئٹمز بھی اس کی ایک بہت بڑی وجہ بنتے ہیں، اور اس کے اندر جو اسٹیبلائزرز ہوتے ہیں، جو ٹیسٹ انہانسرز ہوتے ہیں، جو اس کے اندر کریمز استعمال کی جاتی ہیں، یہ سارے الٹرا پروسیس جو ذرائع ہیں اس سے آتی ہیں، اور یہ کوئی نیچرل چیزیں نہیں ہیں، یہ بھی اینڈوکرائن ڈس ریگولیشن کا باعث بن رہی ہیں، اور آپ کے بچے جو ہیں وہ جلدی بالغ ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ پلاسٹک کا استعمال کم سے کم کر دیں، پلاسٹک کو استعمال جو ہے وہ ترک کر دیں، بچوں کو دھوپ میں جانے دیں، بچوں کو مٹی میں جانے دیں، مٹی میں کھیلنے دیں، اور بچوں کی نیند پوری کروائیں، اسٹریس ان کا کم کریں، ان کی جو موبائل اور ان کا اسکرین ٹائم ہے وہ آپ کم سے کم کر دیں۔ آپ ایک بات یاد رکھیے، یہ ہماری نسلوں کا معاملہ ہے، آج سے آپ اس پر عمل کریں گے، آج سے اس کی اگر آپ اصلاح کریں گے تو مزید ہماری جو پیچیدہ بیماریاں ہیں ان کی طرف بچوں کو لے کے جائے گا۔ آج سے یہ اصلاح کریں، اور یہ مسئلہ کسی ایک بچے کا نہیں ہے، یہ ہمارے بچوں کی اجتماعی لائف سٹائل کا نتیجہ ہے، اور حل بھی اجتماعی اصلاح میں ہے۔ اگر آپ آپ مجموعی طور پر اس کے اگینسٹ، اس کے خلاف کام کریں گے، اپنے بچوں کو صحیح طرح سے ایجوکیٹ کریں گے تو اس پر قابو پا سکتے ہیں۔ آپ کو ویڈیو پسند آئے شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور اپنا بہت خیال رکھیے، اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیے۔ شکریہ۔